और अगले माली साल का वफाकी बजट आज कौमी असम्बली में पेश किया जाएगा। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब 17,500 अरब रुपए का वफाकी बजट पेश करने जा रहे हैं। बजट में टैक्स रेवेन्यू का हदफ 15,267 अरब रुपए होगा। कर्जों पर सूद अदा करने के लिए 7,824 अरब रुपए की भारी रकम मुख्तस की जाएगी। दिफाई बजट के लिए 3,000 अरब रुपए रखे जाएंगे। इसके अलावा सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में इजाफे का भी इम्कान है, जबकि पेट्रोलियम लेवी की मद में 1,727 अरब रुपए वसूल करने का भी प्लान शामिल किया गया है। बजट में बरामदात का हदफ 32.8 अरब डॉलर और दरामदात का हदफ 70 अरब डॉलर मुकर्रर किया जाएगा। कोई नया तरक्याती मंसूबा शुरू नहीं किया जाएगा, पहले से जारी तरक्याती मंसूबों पर ही काम किया जाएगा। इलावाजी साबिक फाटा का टैक्स इस्तिस्ना खत्म किए जाने का भी इम्कान है। बजट पेश करने के लिए कौमी असम्बली का इजलास सहपै 3 बजे शुरू होगा। इससे कबल वफाकी काबीना इजलास आज दोपहर 2:30 बजे तलब किया जाएगा। पार्लियामेंट हाउस में वज़ीर आज़म के ज़ेर सदारत इजलास में नए वफाकी बजट की मंजूरी दी जाएगी। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब काबीना को बजट पर ब्रीफिंग देंगे। इस हवाले से मजीद बात करेंगे सीनियर तज्ज़ियाकार और सीनियर एंकर पर्सन बिलाल अहसन हमारे साथ मौजूद हैं। बिलाल साहब, वक्त का बहुत शुक्रिया। और अगले माली साल का वफाकी बजट जो है आज कौमी असम्बली में पेश किया जाने वाला है, क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए जी, मौजूदा बजट जो 26 से 27 का आने वाला है, इस हवाले से चूंकि अभी जो एक सूरत खत्ते की जिसमें कि ईरान और अमेरिका की जंग है, इसके अलावा हम IMF के प्रोग्राम में भी है, तो इन तमाम चीज़ों को देखते हुए इस बात से उम्मीद की जा रही है कि बजट जो है वो आवाम दोस्त नहीं होगा। ये कि हुकूमत के पास वसाइल बहुत महदूद हैं और इस महदूद वसाइल में ही उन्होंने तमाम चीज़ों को कंप्लीट करना है। तो लिहाजा आवाम की और ताजरों की, एक सनतकारों की भी एक तवक्कुआत हैं कि हुकूमत उन्हें टैक्सेस में रिलीफ दे, ताकि उनकी जो बरामदात हैं जो कि तकरीबन 37 अरब डॉलर की कम होकर 27 अरब डॉलर आ गई हैं, और ये 7 अरब डॉलर की कमी की वजह से यकीनी तौर पर पाकिस्तान के अपने ज़र मुबादला के ज़खायर पे एक प्रेशर आया है। और इसके अलावा जो खत्ते में अभी जंग दोबारा शुरू हो गई है, अगर पेट्रोल की मसनूआत की कीमतों में इजाफा होता है तो हुकूमत के लिए एक मुश्किल वक्त शुरू होगा। तो लिहाजा ये जो मौजूदा बजट है, ये बजट जो है आवाम दोस्त बजट तो नहीं हो सकता, ये तो आम सा तासुर यही है। लेकिन उम्मीद है ये कि हुकूमत जो है आवाम को कुछ रिलीफ देने के लिए कुछ टैक्सेस में या कोई ऐसे इक़दाम करेगी जिससे कि आवाम कुछ मुतमईन हो। जी अच्छा बिलाल साहब, जिस तरह हम कल बात कर रहे थे और इस बात पे ही बहस चल रही थी, जैसे इकोनॉमी सर्वे रिपोर्ट भी कल पेश किया गया है, कितने अहदाफ हमने देखे हैं कि हम उसको छू भी नहीं पाए हैं, उनके करीब करीब भी नहीं गए हैं। चाहे वो हम बात करें माइनिंग सेक्टर की, रियल एस्टेट की, और हमने इतने अहदाफ हमने सेट किए थे वो हम पहुँच नहीं पाए। तो हमने इसका रीज़न भी देखा है, सर्वे रिपोर्ट में ये दिया गया है कि जी मशरिक़ वस्ती की सूरत हाल की वजह से हम वो अहदाफ मुकम्मल नहीं कर पाए। तो क्या ये वैलिड रीज़न है देने के लिए? जी बिल्कुल, आपकी बात दुरुस्त है। कल जो सर्वे रिपोर्ट पेश किया था, जो कि वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने जो पेश किया, वो यकीनी तौर पे कोई बहुत अच्छा सर्वे रिपोर्ट नहीं था। इक़्तिसादी रिपोर्ट अच्छा नहीं किया जाता, इसलिए कि उसमें चूंकि पाकिस्तान एक ज़राई मुल्क है और अब पाकिस्तान की जो बुनियाद है वो ज़राअत है, लेकिन हमने देखा कि कल जो रिपोर्ट पेश की गई उसमें ज़राअत जो है उसने आधे से भी ज़्यादा जो है वो उन्होंने हदफ को कम्प्लीट नहीं किया। बरामदात होगी, दरामदात होगी, दरामदात बढ़ी हैं, बरामदात में हमने हदफ पूरा नहीं किया। इसके अलावा जितने भी और भी शोबे थे, तो लिहाजा ये बात इस बात का इंडिकेटर है, या तो हुकूमत की पॉलिसी में कोई नुक्स है या हुकूमत के कुछ ऐसे इखराज जिसमें कि खास तौर पर जो सर्कुलर डेट है, इस सर्कुलर डेट जिसमें कि कुछ ऐसी सरकारी कंपनियां हैं जो कि हुकूमत को निष्कारी करनी चाहिए, जिसपे कि हुकूमत के पैसे खर्च हो रहे हैं, जिसकी वजह से हुकूमत के पास तरक्याती बजट नहीं होते और ना ही उनके पास कोई ऐसे बजट होते हैं जो कि वो इन तमाम शोबों में जिन्होंने हदाफ पूरे नहीं किए हैं उन पे वो सर्व कर सकें, ताकि वहां पर कुछ अच्छे रिजल्ट आए। तो लिहाजा इस बात की तो उम्मीद यही थी कि पाकिस्तान की इस वक्त जो माशी सूरत GDP ग्रोथ है वो 2.5। ठीक है बिलाल साहब, साथ ही मौजूद रहिएगा। इस वक्त अतीकुर रहमान समाजी माशी तज्ज़ियाकार हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पर हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अतीकुर साहब, बहुत शुक्रिया वक्त का। जिस तरह बात की जा रही है, बजट आने वाला है और कुछ ही देर रह गई है बजट पेश किए जाने में, और कल हमने सर्वे रिपोर्ट भी देखी है जिसमें काफ़ी तो अहदाफ हमने मुकम्मल होते हुए नहीं देखे,
اور ہماری GDP کے حوالے سے بھی ہم بہتر کارکردگی نہیں پرفارم کر سکے گزشتہ سال، اور اب بجٹ آنے والا ہے، اس پر کیا ایکسپیکٹیشن ہوں گی ہماری، ہم سب کی، عوام کی، اور آپ کے کیا انالائسس ہے اس پر، کچھ کہیے گا؟ عتیق صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں؟ عتیق الرحمان صاحب آپ کو میری آواز موصول ہو رہی ہے؟ جواب دیجیے گا۔ عتیق صاحب سے ہم اپنا رابطہ بحال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جی عتیق صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں؟ اپنے ناظرین کو بجٹ کے حوالے سے ہی بریفنگ کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں اگلے مالی سال کا وفاقی بجٹ آج قومی اسمبلی میں پیش کیا جائے گا۔ ہمارے ساتھ اس وقت معاشی تجزیہ کار عتیق الرحمان صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ عتیق صاحب آپ کا بہت خوش آمدید کرتے ہیں، اور سب سے پہلے تو اب بجٹ کے حوالے سے کچھ بات کریں گے۔ جس طرح کچھ ہی دیر رہ گئی ہے بجٹ پیش کیے جانے میں، اور قومی اسمبلی کا اجلاس بھی کچھ دیر میں ہونا شروع ہو جائے گا۔ ہم نے دیکھا کل سروے رپورٹ بھی آئی ہے، اور ابھی کچھ دیر میں بجٹ بھی آ جائے گا، تو کیا توقعات ہیں آپ کی، اور کیا توقعات نہیں پوری گئی سروے رپورٹ جو پیش کی گئی ہے اس میں، کچھ کہیے گا؟ دیکھیے مجھے آپ کی آواز نہیں آ رہی، لیکن پھر بھی میں تھوڑا سا آپ کو 1-2 منٹ کی بات کر لیتا ہوں جی اپنے حساب سے، کہ آپ نے جیسے کہا کہ بجٹ آ رہا ہے، تو بجٹ جو آ رہا ہے اس میں ہمیں سب سے زیادہ فکر یہ ہے جو انڈسٹری ہے نا، وہ ہماری شرنک ہو کے 24 سے 25% پہ ہو چکی ہے، اور جو یہ ڈکلائن ہے، یہ بہت بڑی ڈکلائن ہے ہماری انڈسٹری کی۔ اس کے لیے بہت کنسرن ہے کہ کیا کرنا ہے، اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے، اور دیکھتے ہیں بجٹ ہمیں انڈسٹری کی امپروومنٹ اور ڈیولپمنٹ کے لیے کیا چیز ہمیں پیش کرتی ہے اور کیا ہو سکتا ہے۔ یہ سفارشات اور مہینے بھر سے ڈسکشن تو ہمارے بہت ہو گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم جو سب سے زیادہ کنسرن ہے وہ اس بات پہ ہوں کہ بیلنس آف پیمنٹ کا جو کرائسس ہے نا، وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ ہمارا انفلیشن بھی بڑھ رہا ہے، کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بھی بڑھ رہا ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہماری امپورٹس جو ہیں وہ بڑھ کے $65 بلین تک پہنچ گئی ہیں، وچ از ویری الارمنگ۔ ہمیں اس سب کو دیکھنا ہے کہ یہ ساری چیزیں کیسے ہو سکتی ہیں۔ اگر بیلنس آف پیمنٹ کے کرائسس رہیں گے تو ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ پہ چلا جائے گا، اور اس طرح انفلیشن بھی بڑھ جائے گا، اور دوسری طرف ہمارا جو انٹرسٹ ریٹ ہے اس کے وہ بھی ریکارڈ ہائی ہو جائے گا۔ یہ ساری چیزوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ جو بھی پالیسی بنے یا بجٹ آئے اس میں یہ تمام چیزیں ہمیں دیکھنی ہے، کس طرح اپنے انسٹیٹیوشنل ریفارمز کو ایک ایمبیشس پلاننگ کے تحت اسٹرکچرل جو امبیلنسنگ کی باتیں کر رہا ہوں میں، وہ پورا کیا جائے۔ سب سے بہتر صورتحال یہ ہے کہ ہم اپنی امپورٹ سبسٹیوشن انڈسٹری پہ کام کریں، اور جتنا ہو سکے ہم اس انڈسٹری کے تھرو اپنی امپورٹ کو کم سے کم کریں، اپنے را مٹیریل اور کیمیکل کی امپورٹس کو بچا لیں۔ اچھا عتیق صاحب، وزیراعظم شہباز شریف نے تو یہ انڈیکیشن دے دی ہے کہ بجٹ بہت محنت اور خلوص سے تیار کیا گیا ہے۔ نو ڈاؤٹ بہت محنت سے اور بہت خلوص کے ساتھ یہ بجٹ تیار کیا ہوگا، اس سال بھی کیا جائے گا اور پچھلے سال بھی کیا گیا ہے، لیکن جو ہم نے سروے رپورٹ دیکھی ہے اس میں کوئی ڈیلیورنس ایسا ہمیں نظر نہیں آئی۔ تو جب اتنی محنت ہو رہی ہے بجٹ تیار کرنے پر، تو امپلیمنٹیشن پر محنت کیوں نہیں نظر آئی؟ دیکھیے وزیر اعظم صاحب نے ضرور صحیح کہا، اور ضرور انہوں نے محنت کی اس پہ، لیکن ہمیں تو دیکھنا یہ کہ کامن آدمی کا کیا بینیفٹ کیا آ رہا ہے اس میں۔ کامن آدمی جو اوور برڈنڈ ہے ٹیکسز سے، انڈائریکٹ ٹیکسز سے، لیوی سے اور یہ ساری چیزوں سے، اس کو کیا بینیفٹ ملنے جا رہا ہے۔ مین چیز تو یہ، تو دیکھتے ہیں بجٹ میں کیا ہوتا ہے، پھر بات کریں گے۔ انہوں نے اکنامی کا سائز بھی کل بتایا ہے کہ 126.9 ٹریلین روپیز ہے، اور اگر اس کو ڈالرز میں لے لیں تو یہ 452.1 بلین ڈالرز ہے، جو کہ $750 بلین پہ اس وقت ہماری اکنامی کا سائز ہے۔ چونکہ ٹیکس نیٹ پہ لوگ نہیں آ رہے ہیں، اس کی وجہ سے یہ سائز $450 بلین ہی بتایا جاتا ہے، $750 بلین نہیں بتایا جاتا۔ یہ سب سے امپورٹنٹ بات تھی کل کے سروے کی رپورٹ کی، جو میں نے کہا آپ کو میں بتا دوں۔ اچھا سر، ہم اسٹاک کی بات کر رہے ہیں، تو ہم نے اپنی اسٹاک مارکیٹ میں کوئی بہتری دیکھی ہے اس سال، اور اب آنے والے بجٹ میں کیا اسٹاک ایکسچینج کے لیے مثبت یا پھر منفی ہمیں انڈیکیشنز دیکھنے میں آئیں گی؟ دیکھیے پورٹ فولیو انویسٹمنٹ کی بات کر رہی ہیں آپ۔ پورٹ فولیو انویسٹمنٹ میں چڑیاں آتی ہیں، اپنا دانہ چنتی ہیں، اپنی پروفٹ لیتی ہیں، چلی آتی ہیں، ہم کو پرماننٹ لوگ تلاش کرنے کی سخت ضرورت ہے۔ پرماننٹ انویسٹرز چاہیے۔ پرماننٹ انویسٹرز تبھی آئیں گے جب ہم اپنا 1 ونڈو آپریشن کریں گے، 329 ونڈو آپریشنز کو بند کریں گے۔ تو سر وہ کون سی ٹیکٹکس ہوں گے جو ہم ایف ڈی آئی کو اٹریکٹ کر سکیں اپنے ملک میں؟ ایف ڈی آئی کو اٹریکٹ کرنے کے لیے سب سے بڑی بات یہی ہے کہ ہم نے بتایا نا آپ کو کہ جو جتنی ساری ونڈوز ہیں، یہ ٹیکس کی ونڈوز ہیں، ان کو کلوز کرنا ہوگا، اور صرف ایک اسٹرکچرل ڈیفیشنسیز کو ختم کرتے ہوئے، امبیلنسز کو ختم کرتے ہوئے، ٹیکس امبیلنسز کو ختم کرتے ہوئے
हमें एक इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म बनाना होगा जिससे हम सिर्फ एक विंडो के तहत डील करें और उसी में सारे टैक्सेस कवर करें। अच्छा सर, हम जब बात करते हैं सर्वे रिपोर्ट की तो फर्स्ट पेज पर ही हमें ये चीज़ मेंशन की जा चुकी है कि आया मशरिक़ वस्ती की जो हलचल थी या सिचुएशन थी उसकी वजह से हमने अपना जो है अपने अहदाफ मुकम्मल नहीं किए, और वो ये भी इस चीज़ का रीज़न देते हैं कि आया हमसे बड़े ममालिक जो हैं वो भी अपने अहदाफ मुकम्मल नहीं कर पाए बिकॉज ऑफ द सिचुएशन ऑफ मशरिक़ वस्ती। लेकिन हम क्यों अपने से जो नीचे के मुल्क हैं नॉट इन उसके हिसाब से, लेकिन ग्रोथ के हिसाब से अगर देखें तो बांग्लादेश की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो $500 बिलियन पे पहुंच गई है और हम 470 भी क्रॉस नहीं कर पाए। तो क्या हमारी ये जो हम कंपेयर करते हैं बड़े मुल्कों से, तो क्या ये वैलिड है रीज़न देना? देखिए, कंपैरिजन तो मैं कभी नहीं करता, जिससे कंपैरिजन किया वही से जवाब आप पूछे। लेकिन जो इमर्जिंग ग्लोबल अनसर्टेनिटीज है बेशक उनके शॉक्स हमें मिले और ये कॉन्फ्लिक्ट और डेवलपमेंट ने हमारी इंटरनेशनल मार्केट्स को बिल्कुल खराब किया। मैं हर हाल में इस बात को यकीन रखता हूँ कि जो इकोनॉमिक परफॉर्मेंस हमारी थोड़ी डिस्टर्ब हुई है उसमें इन तमाम चीज़ों का भी अमल शामिल है। थैंक यू। ओके सर, बहुत शुक्रिया सर, आपने हमसे गुफ्तगू की। बिलाल साहब, आप मौजूद हैं हमारे साथ लाइन पर? ठीक है, और बजट के हवाले से ही बात कर रहे थे। अगली माली साल का वफाकी बजट आज कौमी असम्बली में पेश किया जाएगा। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब 17,500 अरब रुपए का वफाकी बजट पेश करेंगे और बजट में टैक्स रेवेन्यू का हदफ 15,267 अरब रुपए रखा गया है। बजट के हवाले से मज़ीद भी बात की जाएगी।